नमस्कार, आप देख रहे हैं FN इंडिया 18 टीवी चैनल। मैं हूं आपके साथ अंशु। जनपद सहारनपुर के ब्लॉक गंगोह के क्षेत्र के ग्राम कोटड़ा के दारुल उलूम राहिमिया जामिया सैयदा फातिमा तूज जोहरा लिलबनात मदरसे में आज कंपटीशन का सालाना जलसे का कार्यक्रम हुआ। कार्यक्रम में बच्चों ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया, अपने कलाम बनाते सुना, अपने मदरसे का नाम रोशन किया। मदरसे के संचालक हजरत कारी जुनैद आलम राशिदी ने मीडिया से रूबरू होते हुए कहा, अपने बच्चों व बच्चियों को हर हाल में तालीम जरूर कराएं। प्रोग्राम में जिले के मदरसों से हजरत मौलाना गालिब रशीदी नकुड़, हकीम मौलाना अब्दुल बारी मजहारी, बेहट मोहम्मद इरशाद नदवी, कारी इमरान, कारी राशिद, कारी अम्मार आदि मौजूद रहे। मैं उनके माँ बाप से यही संदेश और यही पैगाम देना चाहता हूँ कि वो अपनी ज़रूरियात को आगे पीछे करें, किसी भी तरह अपना काम चलाएं, मगर अपने बच्चों को और अपनी बच्चियों को तालीम दें, तालीम से आरास्ता करें। इससे बड़ा फ़ायदा है, इससे ही तरक्की मिलेगी, इससे ही बुलंदी की कामयाबी दामन कुछ होंगे। यहाँ से कितने बच्चे फारिग हो गए, निकल चुके? यहाँ से ये लड़कियों का इदारा है और इसकी उम्र अभी ज़्यादा नहीं है, तकरीबन 11 साल इस इदारे को हुए हैं। और अब से पहले ये आप ही के एक भाई साहिब खैर के मकान में हाजी अली शेर साहब, जो इसी गांव के नागरिक हैं, इसी गांव के रहने वाले हैं, उनके मकान में ये इदारा चला और अल्हम्दुलिल्लाह सम्मा अल्हम्दुलिल्लाह 11 साल में इसने 80 लड़कियां इस इदारे से फारिग हुई, जो कुरान और हदीस की रोशनी में उन्होंने यहाँ इल्म हासिल किया, तालीम हासिल की। और आज वो लड़कियाँ अपने अपने मकाम पर, अपने अपने गाँव में, अपनी अपनी बस्ती में वो अपनी दीनी खिदमत अंजाम दे रही हैं, कुरान करीम पढ़ा रही हैं और उनको नमाज रोज़ा सिखा रही हैं। और इसी तरीक़े से इस इदारे से 11 साल में तकरीबन 250 बच्चियों ने, यानी 250 बच्चियों ने हाई स्कूल और इंटर का इम्तिहान भी इसी मदरसे के तहत हुआ। जैसे कि अभी मौलाना ने बतलाया कि ये इदारा हाई स्कूल तक तो नहीं है, मगर 8वीं तक यहाँ पढ़ाने के बाद हम उन लड़कियों को दूसरे इदारों में, दूसरे स्कूलों में दाखिल करा देते हैं। वहाँ से वो बच्चियाँ हाई स्कूल और इंटर का इम्तिहान देती हैं, जिसका ख़र्च भी मदरसा ही बर्दाश्त करता है। इदारा को कहाँ तक पहुँचाने की आप कहाँ तक मानते? जी, हमारा तो इरादा ये है कि अगर किस्मत ने साथ दिया कि इलाक़े में एक मेयारी इदारा हो जिससे पूरा इलाक़ा फैज़ हासिल करे। आज अगर ये 8वीं तक है तो हम इसको चाहते हैं ये हाई स्कूल भी हो, इंटर भी हो, और जहाँ तक भी अल्लाह हमको, जहाँ तक भी तालीम के मैदान में हम बढ़ सकते हैं वहाँ तक बढ़ने की कोशिश करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहले तो मैं बताना चाहता हूँ, ये बड़ी ख़ुशी की बात है और बहुत खुशी का मौका है कि दारुल उलूम रहीमिया, जो इस इलाक़े में तकरीबन 10-11 सालों से दीनी खिदमत अंजाम दे रहा है और दीनी उलूम के साथ साथ असरी उलूम को भी बहुत ख़ूबसूरती के साथ वो अपनी तालिबात में मुंतकिल करने की कामयाब कोशिश कर रहा है। इल्मी सरगर्मियाँ दिखाने के लिए और बाहर लाने के लिए और बच्चों में, तलबा में, तालिबात में दीनी शौक़, दीनी जज्बा, हमीयत, गैरत और उनकी सलाहियतों को परवान चढ़ाने के लिए ये मुसाबक़े जात हर साल किए जाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह इस साल भी ये मुसाबक़ा बहुत कामयाबी के साथ यहाँ कारी साहब ने मुनाकिद कराया, जिसके तकरीबन 4 प्रोग्राम अभी तक हो चुके हैं, जिसमें हमारे कल के प्रोग्रामों के सदर हज़रत मौलाना अब्दुल बारी साहब मज़ाहिरी, जो बेहट से तशरीफ़ लाए थे, उन्होंने तीनों कल के प्रोग्रामों की सदारत की। मैं मुस्तकिल यहाँ का तालिब इल्म रहा हूँ, कारी साहब की मोहब्बतें रही हैं। इस इदारे की बुनियादी खसूसियत और इन प्रोग्रामों की बुनियादी खसूसियत ये है कि कुरान पाक का जो पैगाम है, कुरान पाक का जो आफाकी पैगाम है, उसको पूरी कौम के अंदर आम किया जाए। कैसे किया जाए? पूरी कौम का ताल्लुक़, मुआशरे की इस्लाह का ताल्लुक़ औरत से वाबस्ता है। औरत इंसानी किरदार का वो अव्वलीन मेमार है, जो बहन, बेटी, बीवी और फिर इन सारे मराहिल से गुज़रते हुए अपने नुक़्ता उरूज माँ के मुक़द्दस और आज़ीम मर्तबे तक पहुँचती है। और फिर इसी औरत की आगोश से इस्लाम के वो सालेह अफ़कार
کے ترجمان افراد وجود میں آتے ہیں جن سے ایک صالح معاشرے کی بنیاد پڑتی ہے۔ اس ادارے کا مقصد بھی یہی ہے۔ اس وقت پوری دنیا کے اندر جو ہنگامہ آرائیاں ہیں، بے ہنگمی ہیں، افراتفری ہے، عصبیتیں ہیں، لڑائی جھگڑے ہیں، ان سب کو دور کرنے کا ایک بہترین طریقہ یہ ہے کہ معاشرے کے اندر ایسے صالح افراد تیار کیے جائیں جن سے یہ معاشرتی برائیاں ختم ہوں، آپسی جھگڑے ختم ہوں، دنگے ختم ہوں، نفرت اور عداوت کا جو بازار گرم ہے یہ ختم ہو۔ اور اس کا سب سے آسان طریقہ یہ ہے کہ عورت کو زیور علم سے آراستہ کیا جائے۔ اس کے بغیر ہم معاشرے کی اصلاح کا خواب ہمارا کبھی شرمندہ تعبیر نہیں ہو سکتا۔ میں مبارکباد دینا چاہتا ہوں اس پروگرام کے موقع پر حضرت قاری جنید عالم صاحب کو، جنہوں نے بڑی محنتوں کے بعد اس پروگرام کو تیار کیا، بنایا۔ اور یہ وہ بچیاں ہیں، آپ گاؤں کی گلیوں میں آپ گھوم کر دیکھیں، جن کی زبان کو آپ سن کر ہنسیں گے۔ یہ وہ بچیاں ہیں جو کھیتوں میں کام کرنے والی ہیں، یہ وہ بچیاں ہیں جن کی زبانیں اتنی گرہ لگی ہوئی ہیں کہ جن کو کھولنا بڑا مشکل کام ہے، لیکن حضرت قاری صاحب کی محنتیں، خلوص، ان کی تگودو اور ان کی اللہ کے سامنے آہو گزاری اور ان کا پورا جو عملہ ہے، معلمات کا عملہ ہو، جو ان کے دوسرے کارکنان حضرات ہیں، ان سب کی محنتیں ہیں کہ ان لوگوں نے ایسے ماحول اور معاشرے کی بچیوں کو، سب سے بڑی بات یہ، زیور علم سے آراستہ کیا، ان کو باپردہ بنایا، ان کو پردے کی اہمیت سمجھائی، پردے کی حقیقت سمجھائی، خود ان کو ان کے وجود کی حقیقت سمجھائی۔ اور اللہ کا شکر ہے اسی کا نتیجہ ہے وہ بچیاں، جو جوان بچیاں جو باہر بے پردہ گھوما کرتی تھی، آج وہ پردے کے اندر ہیں الحمدللہ۔ ان کی زبان سے جب الفاظ نکلتے ہیں تو گویا موتی چنتی ہیں، اتنی خوبصورت الفاظ، اتنی ٹکسالی زبان، وہ اردو ہو یا عربی ہو یا انگریزی ہو اور یا قرآن کی زبان ہو۔ کل قرآن کا مسابقہ تھا، مجھے حیرانی تھی، اور میں بہت وثوق کے ساتھ، بہت ذمہ داری کے ساتھ یہ بات کہہ سکتا ہوں کہ ہمارے اس علاقے میں الحمدللہ طالبات تو بہت دور کی بات ہے، شاید بہت سے اداروں کے طلباء بھی ایسا قرآن پاک نہیں پڑھ پاتے۔ یہ آن ریکارڈ ہے یہ چیز، جن کو مغالطہ ہو وہ ہمارے اس پروگرام کی، کل کے پروگرام کی ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں، ہم نے وائرل کی تھی قاری صاحب نے وہ۔ تو یہ مبالغہ آرائی نہیں ہے، اس میں کسی طرح کا تصنع نہیں ہے، بناوٹیں نہیں ہیں، یہ من وان ویسا کا ویسا ہی ایک بیان ہے جو میں نے یہاں پر دیکھا ہے۔ مدرسے میں بچوں کو کس کس چیز کی تعلیم دی جاتی ہے؟ بنیادی تعلیم ہمارے یہاں یہ قرآن و حدیث کی تعلیم دی جاتی ہے، تاکہ بچہ اسلام کی بنیادی چیزوں کو سمجھ لے، سیکھ لے، جان لے۔ اس کے ساتھ ساتھ اسکولی تعلیم کو بھی الحمدللہ بہت اچھا انتظام کیا جاتا ہے، اور اس کو ابھی یہاں مانیتا ہائی اسکول کی نہیں ہے، اس لیے ہائی اسکول تک بچیوں کا جب مرحلہ آتا ہے تو کسی اسکول میں ان کو ایڈمٹ کرا دیا جاتا ہے جہاں اس طرح کا نظم ہو، ان کی کوچنگ وغیرہ کا نظم، ان کی ذمہ داریاں پوری کے پورے طور پر مدرسہ ہی برداشت کرتا ہے، سنبھالتا ہے۔ کتنے بچے یہاں تعلیم حاصل؟ ابھی تقریباً 350 بچے ہیں، باہر کے ہیں یا لوکل کے؟ سب ابھی ہاسٹل نہیں ہے، ہاسٹل نظم نہیں بنایا گیا حالات کی وجہ سے، سب یہ اپ ڈاؤن کرنے والے بچے ہیں، صبح سے شام تک جو یہاں پر رہتے ہیں اور یہاں تعلیم حاصل کر کے وہ شام میں گھر واپس چلے جاتے ہیں۔ سب چھیتر کے جو بچے ہیں ان کو کیا سندیش دینا چاہتے ہو؟ کیا اس علاقے کے ساتھ ساتھ پوری امت مسلمہ اور پورے ہندوستان کی میں اپنی بہنوں سے یہی پیغام دینا چاہتا ہوں کہ وہ اپنے آپ کو تعلیم کے زیور سے آراستہ کریں، تعلیم حاصل کریں، چونکہ یہی ہمارے مذہب، ہمارے عقیدے اور ہماری شریعت کا پہلا اعلان تھا، اقرأ بسم ربک الذی خلق۔ اور حدیث پاک میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت صاف فرمایا تھا، طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، وہ خواہ عورت ہو یا مرد ہو، سب کے لیے تعلیم کو اولین فریضہ قرار دیا گیا ہے، چونکہ اس کے بغیر انسان اندھا ہے۔ ہماری بہت سی خواتین آج بہت ساری پریشانیوں سے دوچار ہوتی ہیں، اس کی بنیادی وجہ یہ ہوتی ہے وہ اپنے حقوق سے ناواقف ہیں، ان کو خود ان کے حقوق معلوم نہیں، ان کو والدین کے حقوق معلوم نہیں، ان کو اپنے مطالبات، اگر ان کے دل کے اندر اس طرح کی کوئی خواہش پیدا بھی ہوتی ہے اور شریعت نے ان کا حق رکھا ہے، اس کے باوجود بھی وہ ان حقوق کے طلب کرنے کے لیے بھی وہ
परेशानी से दो चार होती हैं, उनको नहीं मिल पाता है। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल FN इंडिया 18 टीवी चैनल को YouTube पर देख रहे हैं तो अभी सब्सक्राइब, लाइक और कमेंट करें। अगर आप Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक जरूर करें। अगर Twitter पर देख रहे हैं तो फॉलो करें। अगर WhatsApp नंबर पर खबर पाना चाहते हैं तो अपना नाम पता लिखकर इस नंबर पर भेजें। नंबर कुछ इस प्रकार है 9410808433। साथ ही अगर पत्रकार बनने का जज्बा आपके अंदर है तो आपका स्वागत है। देखते रहिए FN इंडिया 18 टीवी चैनल, आपका अपना हिंदी न्यूज चैनल।